अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। कर्नाटका में हिजाब तनाज़े के मामले में तालिबात को राहत मिलने के आसार नज़र नहीं आ रहे। आइंदा 9 मार्च को इम्तहानात होने वाले हैं और इस सिलसिले में अभी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कोई भी हिदायत जारी नहीं की गई हैं। हिजाब के मामले को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने उठाया गया, जहां उन्होंने होली की छुट्टी के बाद समाअत की बात कही है। वहीं रिपोर्ट के मुताबिक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ ने कहा कि वो कर्नाटक में हिजाब से मुताल्लिक़ मामले की जल्द समाअत के लिए एक बेंच होली के बाद तश्कील देंगे। जुमे को शरीयत कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करते हुए कहा था कि 9 मार्च से शुरू होने वाले इम्तहानात में तालिबात को हिजाब के साथ इम्तहान देने की इजाज़त दी जाए। इस पर चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि इस मामले की समाअत होली की छुट्टी के बाद होगी। वकील ने दलाइल देते हुए कहा कि अगले 5 रोज़ में इम्तहानात शुरू हो रहे हैं। उस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप आखिरी दिनों में आए हैं, अब हम क्या कर सकते हैं। उस पर तालिबात की जानिब से पेश होने वाले वकील ने कहा कि हम पहले भी आए थे, मामला फरवरी में भी आया था, 10 दिन पहले भी ऐसा ही हुआ, और अब इम्तहानात का क्या होगा। वकील की इस दलील पर CJI चंद्रचूड़ ने कहा कि हम आपके तमाम सवालों का जवाब नहीं दे सकते। सिर्फ चीफ जस्टिस ने कहा कि वो इस मामले की समाअत करेंगे। वहीं कर्नाटक स्कूली तालीम के वजीर BC नागेश ने कहा कि हिजाब पहनने वाली तालिबात को 9 मार्च से शुरू होने वाले दूसरे प्री यूनिवर्सिटी कोर्स के इम्तिहान में शिरकत की इजाज़त नहीं होगी। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता साल की तरह इस साल भी तलबा को स्कूल यूनिफॉर्म में ही इम्तिहान लिखना चाहिए। उन्होंने कहा कि हिजाब पहनने वाली तालिबात को इम्तिहान में बैठने की इजाज़त नहीं होगी। कर्नाटक के बेंगलुरु में भारतीय जनता पार्टी के रुकन असेंबली के बेटे को 40 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किए जाने के मामले के बाद अब लोकायुक्त में BJP रहनुमा के खिलाफ और उनके बेटे प्रशांत समेत 6 लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की गई है। वहीं BJP MLA ने अपना इस्तीफ़ा भी पेश कर दिया है। उन्होंने इस्तीफ़ा में कहा कि लोकायुक्त के छापे का मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये मेरे ख़ानदान के खिलाफ साजिश है और मैं तो बस अखलाकी बुनियादों पर इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। वहीं इस मामले पर साबिक़ वज़ीर आला सिद्धारमैया समेत मुतअद्दिद कांग्रेस लीडरों ने मफरूर BJP रहनुमा की गिरफ्तारी का मुतालबा करते हुए अपना एहतजाज भी दर्ज कराया। वहीं पुलिस ने बेंगलुरु में कर्नाटक हुकूमत के खिलाफ एहतजाज के दौरान सिद्धारमैया समेत दीगर कांग्रेस रहनुमाओं को हिरासत में भी लिया। कांग्रेस ने BJP रहनुमा के बेटे की गिरफ्तारी पर फिर से सरकार पर इल्ज़ाम लगाया और कहा कि 40% कमीशन का एक और सबूत मिल गया है। सिद्धारमैया ने कहा कि BJP ने कमीशन लेकर अपना खजाना भर लिया है, लेकिन रियासत के खजाने को उन्होंने खाली कर दिया है। वो जर्मनी से मोटरसाइकिल पर मक्का पहुंचने वाले शामी निजात शहरी अपने रब के हुजूर पेश होने के बाद मस्जिदुल हराम में इंतकाल कर गया है। अरब मीडिया के मुताबिक जर्मनी से उम्रा अदायगी के लिए मोटरसाइकिल पर 73 दिनों में मक्का पहुंचने वाला शामी शख्स गाजी जासिम अपना सफ़र मुकम्मल करते ही इंतकाल कर गया। रिपोर्ट के मुताबिक गाजी जासिम ने जर्मनी से मोटरसाइकिल पर मस्जिदुल हराम तक का सफ़र 73 दिन में मुकम्मल किया। इस सफ़र के दौरान वो सोशल मीडिया पर लोगों को आगाही भी देते रहे। अरब मीडिया के मुताबिक गाजी जासिम का मस्जिदुल हराम पहुंचकर इंतकाल हो गया है, जिसके बाद उनकी नमाज जनाजा भी वहीं अदा कर दी गई है, जबकि उन्हें मक्के में ही सुपुर्द खाक कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर में कई सियासी जमातों के रहनुमाओं ने पुलिस को एक शख्स की लाश मिलने के बाद गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात का मुतालबा किया है। बताया जा रहा है कि वो फ़ौज की हिरासत से लापता हो गया था और उस वक्त भी काफ़ी इसको लेकर हंगामा मचा था और लोग सवाल कर रहे थे, उसके अहल खाना सवाल कर रहे थे कि आखिर उनके बेटे के साथ क्या हुआ। यहाँ तक कि उनके घर वालों ने ये बात तक कही थी कि अगर उसे कत्ल कर दिया गया है तो कम से कम उसकी लाश तक तो उनके हवाले कर दें, लेकिन उसके बावजूद भी उसका कोई पता नहीं चल पाया। बता दें कि शुमाली कश्मीर के कुपवाड़ा ज़िले के करनकोशपुरा गांव के रहने वाले अब्दुल रशीद डार को फ़ौज की 41 राष्ट्रीय राइफल्स यूनिट के जवानों ने 15 दिसंबर को उनके घर से पूछताछ के लिए उठाया था। एक दिन बाद पुलिस ने डार के अहल खाना को बताया कि वो फ़ौज की हिरासत से फ़रार हो गया। लोगों ने सवाल किया कि आखिर इतनी कड़ी सिक्योरिटी के दरमियान वो कैसे फ़रार हो सकता है। उस वक्त काफ़ी सवाल उस वक्त उठे थे, तो वहीं तब से उसके ठिकाने का कोई पता नहीं चल पाया था। वहीं एक बयान में पुलिस ने गुज़िश्ता दिनों कहा कि डार की लाश कुपवाड़ा के एक जंगल से बरामद हुई है और उसके अहल खाना के हवाले कर दी गई है।
وہیں شبیر احمد ڈار اس کے بڑے بھائی جو کہ جموں اور کشمیر پولیس کے ساتھ ایک خصوصی پولیس افسر کے طور پر کام کرتے ہیں، انہوں نے فوج پر الزام لگایا کہ اس کو حراست میں قتل کیا گیا۔ اس نے فوج کے اس دعوے کو بھی مسترد کر دیا کہ اس کا بھائی ان کی حراست سے فرار ہو گیا تھا۔ وہ ان کے بھائی نے کہا کہ اس کے قتل کو چھپانے کے لیے ایک صریح جھوٹ بولا گیا ہے۔ وہیں جب اس کی لاش ملی تو اس کے لواحقین نے کپواڑہ میں ایک احتجاجی مظاہرہ بھی کیا۔ مظاہرین نے الزام لگایا کہ ڈار کو حراست میں قتل کیا گیا اور انہوں نے انصاف کا مطالبہ کیا۔ وہی پی ڈی پی سربراہ محبوبہ مفتی نے ٹویٹ کر کہا کہ دفعہ 370 ہٹائے جانے کے بعد سے کسی بھی جواب دہی کے بغیر اس طرح کے واقعات لگاتار بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کرن پوشپورہ سے عبدالرشید کی مسخ شدہ لاش کی تصویریں دیکھ کر انہیں بہت پریشانی ہوئی۔ وہیں پیپلز کانفرنس کے چیئرپرسن سجاد لون نے بھی اس معاملے میں تیز رفتار اور غیر جانبدارانہ انکوائری کا مطالبہ کیا، جبکہ نیشنل کانفرنس کے رہنما سارہ حیات شاہ نے مرکز کے زیر انتظام علاقے میں حالات معمول پر لانے کے مرکز کے دعووں پر بھی سوال کھڑے کیے ہیں۔ کانگریس رہنما گزشتہ دنوں کیمبرج یونیورسٹی پہنچے تھے۔ وہاں انہوں نے حکومت پر ان کے فون کو ٹیپ کرنے کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ ان کے فون میں اسرائیلی اسپائی ویئر یعنی کہ جاسوسی یا نگرانی کے لیے استعمال ہونے والا سافٹ ویئر لگایا گیا تھا جو ان کی تمام فون ریکارڈز کو ٹیپ کر رہا تھا۔ Media and the judiciary, surveillance and intimidation. I myself had Pegasus on my phone. Large number of politicians have Pegasus on my phone, on their phone. I've been called by intelligence officers who tell me, listen, please be careful what you're saying on the phone because we are sort of recording this stuff. اس پر اب کافی ہنگامہ مچا ہوا ہے۔ بی جے پی رہنما اسے ہندوستان کی بدنامی قرار دے رہے ہیں اور راہل گاندھی پر لگاتار حملہ آور ہیں۔ آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا شرما نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ راہل گاندھی نے کیمبرج میں وزیر اعظم کے خلاف نشانہ سادھنے کے بہانے غیر ملکی سرزمین پر بھارت کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ اس سے قبل مرکزی وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر جنہوں نے دیش کے غداروں کو گولی مارو والے نعرے لگائے تھے شاہین باغ مظاہرین کے خلاف، انہوں نے کہا کہ راہل گاندھی کا بیان جھوٹا اور بھارت کو بدنام کرنے والا ہے اور اسی وجہ سے کانگریس کو شکست کا سامنا ہو رہا ہے۔ بتا دیں کہ راہل گاندھی نے اس موقع پر مزید کہا کہ ہندوستانی جمہوریت دباؤ اور حملے کا شکار ہے اور اس ماحول میں میڈیا، عدلیہ اور اپوزیشن کا کام مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ راہل گاندھی نے مزید کہا کہ بی جے پی ہندوستان میں ایک ایک کر کے تمام جمہوری اداروں پر قبضہ کر رہی ہے اور انہیں تباہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ وہ ایک بہت حیران کرنے والا معاملہ گجرات کے سورت میں پیش آیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سورت میں سرکاری رہائشی اسکول میں ایک بچی، ایک طالبہ وہ بیمار پڑ گئی، لیکن اس کے علاج کے لیے اسپتال اسے لے جانے کے بجائے اسے جادو ٹونا کے ذریعے اس کا علاج کرنے کی کوشش کی گئی۔ جب واقعے کی خبر پھیلی تو ہنگامہ بڑھا، پھر ریاستی حکومت نے ٹرائبل ڈیولپمنٹ کمشنر کو معاملے کی جانچ کرنے کا اب حکم دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق سورت کے مڑی گاؤں میں قبائلی لڑکیوں کے ووکیشنل ٹریننگ رہائشی اسکول کے واتسلیہ کنیا آشرم شالہ کی ایک طالبہ بیمار پڑ گئی تھی، لیکن اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی جگہ اسپتال وارڈن نے تانترک کو بلایا جس نے ادارے کی سبھی 140 لڑکیوں پر جادو ٹونا کر دیا۔ جب یہ بات منکشف ہوئی تو معاملے نے طول پکڑ لیا اور حکومت پر چار جانب سے سوال اٹھنے لگے۔ دانشوروں کے گروپ نے اس پورے واقعے کی جانچ کا مطالبہ کیا۔ وگیان جھتا گروپ کے لیڈر جینت پانڈیا نے کہا کہ حکومت کو رہائشی اسکول کے وارڈن اور ٹرسٹیوں کے خلاف مجرمانہ شکایت بھی درج کروانی چاہیے۔ اتر پردیش میں برادران وطن ہولی کے تہوار کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ دوسری جانب شہر میں بم ملنے سے کانپور پولیس الرٹ پر ہے۔ پولیس نے ایک ضلع بدر مجرم واسو سونکر کو گرفتار کیا ہے اور اس کے پاس سے 16 دیسی بم برآمد ہوئے ہیں۔ تو دوسری جانب پولیس نے واسو سونکر کی گرل فرینڈ کے گھر سے 288 دیسی بم برآمد کر کے اسے گرفتار کر لیا ہے۔ ہولی کے تہوار سے چند روز قبل اتنی بڑی تعداد میں دیسی بم ملنے سے محکمہ پولیس میں کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ سیکورٹی فورس الرٹ موڈ پر آ گئی ہے اور پولیس نے شہر میں اپنی نگرانی بھی شروع کر دی ہے۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارٹا میں ایندھن کا ذخیرہ کرنے والے سرکاری ڈپو میں آگ لگنے سے 16 افراد ہلاک ہوئے ہیں، جس کے بعد فائر فائٹرز نے وہاں پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا ہے، جبکہ اس واقعے میں کئی افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ آگ بھڑکنے کی وجہ سے لوگ خوف و ہراس میں بھاگنے لگے اور علاقے کو وہ خالی کرایا جانے لگا ہے۔ وہی آرمی چیف آف اسٹاف کا کہنا ہے کہ آگ لگنے کے کئی گھنٹے بعد اسے بجھا دیا گیا ہے اور اس کی وجوہات کی تحقیقات بھی
کی جا رہی ہیں۔ تو ناظرین یہ خبریں، آپ مزید خبروں کے لیے ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔